अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। मैं आप लोगों का सिंधी के टीचर सर हिदायतुल्लाह। इंशाल्लाह आज जो है हम अपना सॉलिड सिंधी का नया टॉपिक जो है वो पढ़ेंगे। चलते हैं अब अपनी नेक्स्ट स्लाइड की तरफ। आज हम जो पढ़ेंगे सिंधी ग्रामर पढ़ेंगे। ग्रामर जो भागो यानी कि ग्रामर का हिस्सा। ग्रामर जो भागो हमारा जुलाई वीक 4 का ये जो है टॉपिक है और इसमें हम जो है इंशाल्लाह आज 3 चीज़ें पढ़ेंगे, मज़मून, लफ्ज़ित और मुज़क्कर मुअन्नस। चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड की तरफ। सबसे पहले हम जो है मज़मून पढ़ेंगे। मज़मून जो हमारा है जुलाई वीक 4 में वो है हुनर दौलत आहे। हुनर का क्या मतलब है, सबसे पहले हम हुनर की बात करेंगे। जिस तरह के मुख्तलिफ़ हुनर होते हैं इंसान को वो हुनर सीखने बहुत ज़रूरी है ताकि इल्म के साथ साथ तालीम हासिल करने के साथ साथ हुनर का होना भी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हुनर जो है वो एक दौलत है। चलते हैं हम अभी पढ़ूंगा और मज़मून को पढ़ूंगा और साथ साथ मैं आपको इसकी जो है उर्दू मीनिंग बताऊंगा। हुनर एक दौलत आहे। सबसे फर्स्ट लाइन में पढ़ रहा हूँ। हुनर एक दौलत आहे ऐं हुनरमंद माण्हू दुनिया में हमेशा कामयाबी हासिल कंदो आहे। हुनर एक दौलत है और हुनरमंद शख्स दुनिया में हमेशा कामयाबी हासिल करता है। हुनर हासिल करण सां ज़िंदगी आसान थी वेंदी आहे। हुनर हासिल करने से ज़िंदगी आसान हो जाती है। ऐं हुनरमंद माण्हू केॾनि मां भूख न मरंदो आहे और हुनरमंद शख्स कभी भी भूख से नहीं मरता है। हुनरमंद माण्हू जी हिम्मत अफ़ज़ाई लाइ हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिन फरमायो आहे त हुनरमंद शख्स की हिम्मत अफ़ज़ाई के लिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि अलकासब हबीबुल्लाह, हथ जो पोरियो कंदड़ अल्लाह जो दोस्त आहे। अलकासब हबीबुल्लाह का मतलब है हाथ से काम करने वाला अल्लाह ताला का दोस्त है। दुनिया में खुशहाली हासिल करने के लिए पंहिंजी रोज़ी हलाल तरीके से कमाइण लाइ हुनर सीखण तमाम ज़रूरी है। अपनी रोज़ी को हलाल तरीके से कमाने के लिए हुनर सीखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। खुशकिस्मती सां अल्लाह साईं असांजे मुल्क के हुनरमंद माण्हू सां नवाज़ियो आहे। खुशकिस्मती से अल्लाह ताला ने हमारे मुल्क को हुनरमंद लोगों से नवाजा है, जिन्हनि जे हथनि जे हुनर जो न रुगो पंहिंजे मुल्क में बल्कि परदेह में बि वॾो मान आहे। जिनके हाथ के हुनरों का न सिर्फ अपने मुल्क में बल्कि परदेश में भी, दूसरे ममालिक में भी बहुत ज़्यादा वैल्यू है या बहुत ज़्यादा इज़्ज़त है। हमारे मुल्क के लोग जो बनाते हैं वो सिर्फ हमारे मुल्क में नहीं बल्कि दूसरे मुल्क के लोग भी उस चीज़ों को, उस हुनर को पसंद करते हैं। नेक्स्ट पैराग्राफ पढ़ रहा हूँ मैं। इल्म सां गॾु माण्हू के हुनर बि सीखण घुरिजे। इल्म के साथ साथ इंसान को कोई हुनर भी सीखना चाहिए। इल्म तो अव्वल तो इल्म हासिल करना बहुत ज़रूरी है। अगर इल्म नहीं होगा तो हम कोई काम नहीं कर सकते, लेकिन इल्म हासिल करने के साथ साथ हुनर सीखना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इल्म हासिल करने के साथ साथ इंसान को कोई हुनर भी सीखना ज़रूरी है, ज़रूर सीखना चाहिए। यह हकीकत आहे ता इल्म एक कीमती दौलत आहे। ये हकीकत है कि इल्म एक कीमती दौलत है जिन्हन के को चोर चोरी ना करे सके तो जिसको कोई चोर चोरी नहीं कर सकता। पर जे किनन इन कीमती दौलत सां गॾु हुनर जहिड़ी दौलत न हुजे त इल्म जहिड़ी दौलत बि किनन कम जी न हूंदी आहे। लेकिन अगर इस कीमती दौलत के साथ साथ हुनर जैसी दौलत ना हो तो इल्म की जो दौलत है, अगर इसके साथ हुनर जैसी दौलत ना हो तो इल्म की दौलत कभी भी किसी काम की नहीं है। यानी कि इल्म के साथ साथ हुनर का होना भी बहुत ज़रूरी है। असां हिन वक्त पर डे में केतिरियूं शयूं घुरायूं था। आज हम देखते हैं कि हम बाहर ममालिक से कितनी चीज़ें ही मंगवाते हैं जिन्हनि जे करे मुल्क जो काफ़ी पैसों ज़ाया थियो तो, जिसकी वजह से मुल्क का बहुत सारा पैसा ज़ाया होता है। पर जे किरन असां वटि अहिड़ियूं शयूं बनाइण लाइ तरबियत याफ़्ता हुनरमंद हुजण, लेकिन अगर हमारे पास हमारे मुल्क में वो चीज़ें बनाने के लिए तरबियत याफ़्ता हुनरमंद होंगे ऐं ज़िंदगी जो घुरियल शयूं पाण ठाहे सघनि, अगर हम ज़िंदगी की सारी ज़रूरत की चीज़ें ख़ुद बना सकेंगे ऐं असांजो मुल्क ख़ुद कफ़ील थी वेंदो तो हमारा मुल्क जो है वो ख़ुद कफ़ील हो जाएगा और हमें बाहर ममालिक से चीज़ें मंगवाने की ज़रूरत नहीं होंगी और इसी तरह हमारे मुल्क का पैसा हमारे मुल्क पे ही ख़र्च होगा ऐं असी खुशहाल थी वयूं और हमारा मुल्क जो है वो खुशहाली की तरफ जाएगा और हम खुशहाल कौम खिलाएँगे और हम खुशहाल हो जाएंगे। इस तरह हमारी ज़िंदगियाँ भी सुकून से
گزریں گی۔ ہنرمند ماڑھن سائیں ملک جی عزت ودے تھی، ہنرمند لوگوں سے ہی ملک کی عزت بڑھتی ہے۔ ہن وقت دنیا میں وہی ملک خوشحال ऐं دولت مند آہن جن وٹ ہنر جی دولت آہے۔ آج کے دور میں دنیا کے وہی ملک خوشحال اور دولت مند ہیں جن کے پاس ہنر کی دولت ہے۔ لاسٹ پیراگراف پڑھتے ہیں ہم۔ اساں کے با گھرجے تا علم سا گڈو گڈ ہنر جی دولت با حاصل کریوں۔ ہمیں بھی چاہیے کہ علم کے ساتھ ساتھ گڈو گڈ کہتے ہیں ساتھ ساتھ ہنر کی دولت بھی حاصل کریں ऐं پانچی علم ऐं ہنر جی دولت سا ملک جی ترقی خوشحالی اور اپنے علم اور ہنر کے ساتھ ملک کی ترقی خوشحالی سرفرازی کے لیے محنت کریں، جدوجہد کریں، کوشش کریں ऐं پانجے پیارے ملک کے ترقی جے راہ تے گامزن کریوں اور اپنے پیارے ملک کو ترقی کی راہ پر گامزن کریں۔ ٹھیک ہے، تو آج کا جو ہمارا یہ مضمون ہے وہ یہاں ختم ہوا۔ تو انشاءاللہ اگر اس میں کوئی کنفیوژن ہے تو ہم اپنی زوم میٹنگ میں آپ جو ہے وہ مجھ سے ڈسکس کر سکتے ہیں، پوچھ سکتے ہیں۔ چلتے ہیں نیکسٹ سلائیڈ کی طرف۔ نیکسٹ ہمارے پاس جو ہے آپ لوگوں کے اس ٹاپک میں لفظ ضد ہے۔ لفظ ضد میں پڑھتا ہوں اور اس کی میننگ آپ کو بتاؤں گا۔ ٹھیک ہے، جھونن جھونن، جھونن کہتے ہیں پرانے کو، قدیم پرانا، اس کی ضد ہے نون نیا۔ ڈے ڈے کہتے ہیں دیس کو، پر ڈے پردیس یعنی کہ بیرون ملک۔ اگیوں آگے، پویوں پیچھے، کوڑی جھوٹا، سچی سچا، کوسو گرم، تھدو ٹھنڈا۔ نیکسٹ میں ہے مہانگو مہنگا، سہانگو سستا۔ اتر مشرق، دکن مغرب۔ اوبھر شمال، اول جنوب۔ گل پھول، کنڈو کانٹا۔ گوڑ شور، شانت خاموشی۔ اس کے بعد لاسٹ ہے تکرار، جھگڑا یا لڑائی، اور اس کی ضد ہے صلح۔ ٹھیک ہے، لفظ ضد آپ کو سمجھ میں آ گئے ہوں گے انشاءاللہ، امید ہے۔ اور نیکسٹ سلائیڈ کی طرف چلتے ہیں۔ نیکسٹ میں ہمارے پاس ہے سندھی میں مذکر مؤنث ٹھاڻ جا اصول، یعنی کہ سندھی میں مذکر مؤنث بنانے کے طریقے۔ ٹھیک ہے، اس میں اس کے 6 طریقے ہیں اور اس کا ہم پہلے 3 طریقے جو ہے ہم اس ٹرم میں پڑھیں گے اور انشاءاللہ 3 طریقے جو ہیں ہم وہ نیکسٹ ٹرم میں پڑھیں گے۔ طریقہ نمبر 1، طریقہ نمبر 1 جو ہے اردو کے جن مؤنث الفاظ کے آخری میں نون نی یا نون آتا ہو، جیسے مالکن، مالن، باورچن یا ماسٹرانی، استانی، رئیسانی وغیرہ، تو سندھی میں ایسے مؤنث کے آخری میں یانی یا انی آتا ہے۔ جیسے مثال کے طور پر ماستر ہے، ماستر کی کیا ہو جائے گی؟ ماستر یانی۔ ٹھیک ہے، اور نیکسٹ ہے ڈاکٹر، تو ڈاکٹر کا ڈاکٹر یانی۔ مالک، مالک کا مالکیانی۔ ٹھیک ہے، طریقہ نمبر 2 پڑھتے ہیں۔ طریقہ نمبر 2 ہے سندھی میں مذکر کے اکثر الفاظ ایسے ہیں جن کے آخر میں واو آتا ہے، ان کو مؤنث میں تبدیل کرنے کے لیے واو کی جگہ یا کا حرف لگانے سے وہ لفظ مؤنث ہو جائے گا۔ مثال گیرو، گیرو کہتے ہیں فاختہ کو، گیری، گیری فاختہ کی مؤنث ہے، گیرو کبوتر یا فاختہ کو کہتے ہیں۔ ٹھیک ہے، اس کے بعد ہے چھوکرو لڑکا، چھوکری لڑکی۔ چاچو چاچا، چاچی، اس کی مؤنث کیا ہوگی؟ چاچی۔ تو اس طرح جو بھی مذکر ہوگا جس کے آخر میں واو آئے گا تو اس کی مؤنث بنانے کے لیے ہم نے یہ یاد رکھنا ہوگا کہ ہم واو کی جگہ یا لگائیں گے۔ ٹھیک ہے، اور اس میں آپ کو بتا دوں ڈاڈو، ایک اگر میں ڈاڈو، ڈاڑھی، اس طرح بہت سارے ہیں کہ جو واو ہوتے ہیں اس کے آخر میں یا لگتا ہے۔ چلتے ہیں ہم اپنی نیکسٹ اور لاسٹ سلائیڈ کی طرف۔ ہم طریقہ نمبر 3 پڑھیں گے اس میں۔ ٹھیک ہے، طریقہ نمبر 3 کیا ہے؟ سندھی میں جن مذکر الفاظ کے آخر میں آخری حروف پر پیش آئے تو ان کو مؤنث تبدیل کرنے کے لیے پیش کی جگہ زیر لگانے سے وہ الفاظ مؤنث میں تبدیل ہو جائے گا۔ ٹھیک ہے، جس طرح مثال سوٹر، سوٹری، یعنی کہ جو پیش لگا ہے تو اس کی جو مؤنث بنانے کے لیے اس کی زیر اس کے نیچے لگیں گے۔ سوٹ کہتے ہیں خالہ کے بیٹے کو، ٹھیک ہے، اور سوٹری کہیں گے خالہ کی بیٹی کو۔ ٹھیک ہے، پھر ہے ککڑو، ککڑو کہتے ہیں مرغا، ککڑی، زیر لگے گا تو یہ کیا ہو جائے گا؟ مرغی۔ گدھو، گدھو کہتے ہیں گدھے کو، گدھی، گدھی، تو زیر لگے گا۔ اس طرح جو بھی مذکر جن کی مذکر کے آخر میں پیش ہوگا تو اس کی مؤنث بنانے کے لیے ہم اس کے آخر میں زیر لگائیں گے۔ امید ہے انشاءاللہ آپ لوگوں کو آج کا سبق جو ہے سمجھ آ گیا ہوگا۔ انشاءاللہ ہم اپنے نیکسٹ ٹاپک کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ، تھینک یو سو مچ۔